जनाब अहले खुश आमदीद कहते हैं आपको। उलमाए कराम के साथ हमारी नशिस्त होती है। जनाब क़िबला मुफ्ती सुहेल अहमदी साहब के साथ ये नशिस्त होती है। चूँकि ये वज़ाइफ का सेगमेंट होता है, आप लोग हमें सवालात भेज रहे हैं, वॉइस नोट्स की सूरत में भी आपके सवालात आते हैं, कोशिश करेंगे कि शामिल करें जितना दामन वक्त में गुंजाइश हो। मुफ्ती साहब, दूसरा जुमा आ गया भाई, देखते ही देखते हैं पहला अशरा ख़त्म हो रहा है। आज कई ममालिक में 10वां रोज़ा इख्तियार किया जाएगा, आखिरी दिन पहले अशरे का। ये बताएं, पता चला यकीन इस बार तो यकीन माने, अब तक तो वरना पहले दिन कुछ थोड़े से होते थे शुरू के अयाम पहले, अब इस दफ़ा तो नहीं, बिल्कुल 10 दिन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला खैर के साथ मामला और इसी तरह गुजरता इंशाअल्लाह रूहानियत के साथ अच्छे दिन इंशाअल्लाह। पहले मैं ये सवाल शामिल कर लेता हूँ कि ये गिलगित से हैं साहिबा, जो कहती हैं कि मेरा मसला ये है कि चेहरे पर मेरे सफ़ेद दाग हैं, चेहरा साफ़ नहीं है, इलाज करवाया है, शर्मिंदगी भी होती है जाने में, और इसकी वजह से रिश्ते भी नहीं हो पाते, मैं रिश्ते अज़वाज में भी मुंसलिक नहीं हूँ। आप बताइए, बड़ा सीरियस और पेश आने वाला मसला है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अच्छा, ये भी बड़ा करम होता है वसीम भाई कि बंदा एक चीज़ को आजमाइश समझ रहा होता है, लेकिन वो चीज़ इस तरह निकल रही होती है बग़ैर आजमाइश के। जिस तरह माह रमज़ान अल्हम्दुलिल्लाह बग़ैर आजमाइश के जा रहा है, तो अल्लाह ताला मज़ीद करम फरमाए और इसी तरह पूरा महीना रूहानियत के साथ और जोश और जज्बे के साथ गुजरे। और ख़ास तौर पर अभी जो वतन अजीज़ के भी जो एक मौजूदा हालात हो गए हैं, अल्लाह ताला खैर का मामला फरमाए हर एतबार से। अभी आने से पहले मुझे मालूम हुआ तो बड़ा अफसोस भी हुआ। अल्लाह ताला करम फरमाए, संजीदा सूरत हाल है, अल्लाह खैर हमारे मुल्क पाकिस्तान की चप्पे चप्पे की हिफाजत। इलाहे आमीन, इलाहे आमीन, इलाहे आमीन इंशाअल्लाह। ये जो मसला है, ज़ाहिर है कि चेहरे पर जो वाइट धब्बे जिसे बर्स का करते हैं, अच्छा ये इतनी आसानी से जाते भी नहीं हैं, और कई लोग इस तरह मेरे राब्ते में आते हैं कि मुफ्ती साहब इस तरह है, काफ़ी मेडिसिन इस्तेमाल की हैं और क्रीम्स इस्तेमाल की हैं, यूज़ की हैं, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो बहरहाल ख़ास तौर पर मर्द हज़रात के लिए इतना मैटर नहीं करता, लेकिन ख़वातीन के लिए बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि फिर रिश्तों के मसाइल सामने आते हैं। तो बहरहाल पहले तो दुआ है कि अल्लाह ताला इनको अच्छा रिश्ता अता फरमाए। और मेरी बहन, सबसे पहले तो मैं कहूँगा किसी के साथ भी ये मामला है ना, साइको होने की कोई ज़रूरत नहीं है। सही। और इसलिए मैं कह रहा हूँ, इसे समझाने के लिए नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बहुत सोच से अच्छा पैदा फरमाया है। अगर आपके साथ ये मामला है, ज़रा किसी को देखें, बाज़ वक़्त चेहरा जला हुआ होता है, बाज़ वक़्त कोई उज़्व नहीं होता, बाज़ वक़्त आँखों की बिनाई नहीं होती, बाज़ वक़्त जो है वो नाक में सूंघने की सलाहियत नहीं होती, यानी बाज़ वक़्त ज़बान सही नहीं होती, बंदा बोल सही नहीं सकता। तो आप इस मामले में हमेशा ऊपर ना देखें, नीचे देखें। इंशाअल्लाह मेरी बहन हमेशा शुक्र अदा करती रहेंगी। और बाकी रिश्तों का मामला, कोशिश होनी चाहिए, आपके बड़े कोशिश करते रहें, लेकिन मामला अल्लाह ताला पर छोड़ें। क्यों नहीं होगा, इंशाअल्लाह ज़रूर होगा। ये जो वजीफ़ा मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, इलाज करवाती रहें, जो भी अच्छा डॉक्टर है आप इलाज करवाएं, और मेडिसिन वगैरह जो भी है वो यूज़ करें आप। ये जो वजीफ़ा अर्ज़ कर रहा हूँ, ये बड़ा प्यारा वजीफ़ा है। ये सूरह बकरा की आयत नंबर है 71। अच्छा, इसका मैं ज़रा सा आपको बैकग्राउंड हल्का सा बताऊँ। बनी इसराइल का जो गाय वाला वाक़या है ना, जी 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 जी, वो तो आपके जहन में होगा। अच्छा, मसला ये था कि बनी इसराइल वालों को सवालात करने की बहुत आदत थी। अब एक मामला हुआ, वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास आए तो उन्होंने फरमाया कि गाय ज़िबा करो। तो उन्होंने कहा कैसी गाय हो? करते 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 वो सारी शराइत मूसा अलैहिस्सलाम बताते रहे, अल्लाह ताला बताता रहा, और उसमें यह है कि मुसल्लमतुल ला शियत फ़ीहा। उसमें तो एक ये था ना कि पीली रंगत डहाती जो देखने वालों को अच्छा मालूम हो, फिर ये है कि वो इतनी कम उम्र भी ना हो, इतनी बड़ी उम्र की भी ना हो, और उससे कभी हल वगैरह का काम ना लिया गया हो। मुसल्लमतुल ला शियत फ़ीहा उसी में है, आयत नंबर 71 का ये हिस्सा है। मुसल्लमतुन ऐसी हो बेहतरीन, ला शियत फ़ीहा उसमें कोई ऐब ना हो। सही। मुसल्लमतुल ला शियत फ़ीहा ऐसी बेहतरीन, सालिम और इतनी बेहतरीन हो कि उसमें किसी किस्म का कोई ऐब ना पाया जाए। तो मुसल्लमतुल ला शियत फ़ीहा ये आपने इस तरह करना है कि फ़जर के बाद, असर के बाद और इशा के बाद, चाहे तो पाँचों नमाज़ों के बाद कर लें,
جتنا زیادہ کریں گے اتنا فائدہ اچھا ہوگا، لیکن کم از کم 3 نمازوں کے بعد یہ کریں، 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے مسلمۃ لا شیۃ فیہا، مسلمۃ لا شیۃ فیہا، اسٹارٹنگ میں اور اینڈنگ میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اچھا جب یہ آپ پڑھیں نا مسلمۃ لا شیۃ فیہا، بے عیب، جس میں کوئی عیب نہ ہو، کوئی داغ نہ ہو، یہ اپنے اوپر تصور کریں آپ کہ جو بھی میرے داغ دبے ہیں، خاص طور پر برس کے نشانات ہیں، اس کے علاوہ بھی کوئی نشانات ہوں، کوئی بھی علامت اس طرح ہو کہ جو بندہ چاہتا ہے کہ یہ نہ ہو، یہ نشان نہ ہو، دبا نہ ہو، داغ نہ ہو، تو اپنے اس بیماری کو سامنے رکھتے ہوئے یہ پڑھیں، اور اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر کے آپ چہرے پر پھیل رہے ہیں۔ ٹھیک، یہ بس یہ کرنا ہے آپ نے، پابندی سے کریں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو ان داغ دبوں سے نجات عطا فرمائے گا۔ اس وظیفے کو ایسا نہ سمجھنا، میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے 3 سال پہلے USA سے میسج آیا تھا، ٹھیک، تو میں نے یہ بتا دیا، اچھا میں بھی بتا کے بے فکر ہو گیا۔ اب ہم تو بتاتے ہیں کہ بھائی قرآن کی آیت دے دی ہے، باقی مولا تو جان وہ جان ہے۔ انہوں نے مجھے اس مرتبہ میں گیا تھا تو مجھے انہوں نے باقاعدہ وہ ملے، میل تھے، کہا کہ اللہ رب العالمین نے کرم فرمایا اور یہ داغ دور ہوئی ہے، اس کو ہلکا نہ جانے۔ بعض لوگ کہتے ہیں نا قرآن کی آیت ہے بس پڑھ لیں، نہیں، اللہ معاف کریں۔ یہ ہوگا، صحیح ہوگا انشاءاللہ۔ واہ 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 واہ۔ اچھا یہ دوسرا یہ کہ نور، نور کا معنی ہے روشنی، ہاں، تو یا نور یا اللہ، نور اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، یا نور یا اللہ ہر نماز کے بعد 12 مرتبہ پڑھیں، اول آخر 3 بار درود شریف، اور یہ بھی پڑھ کے آپ کو دونوں ہتھیلیوں پر دم کر کے جہاں پر داغ دبے ہیں وہاں پر پھیل لیجیے۔ زبردست زبردست، ٹھیک ہے۔ کچھ آڈیوز ہیں وہ ہم کل سے ذرا چلائیں گے، ابھی بس جاتے ہوئے میں 1 منٹ رہ گیا، بتا دیں ماہ مبارک کا دنیا کے جن ممالک میں آج اشرِ رحمت کا آخری دن ہے، ہمارا بھی کل آخری دن ہوگا، تو اس اشرے کے حوالے سے کوئی ایک بار بتائیں گے کہ جاتے جاتے یہ فضیلت حاصل کر لیں، یہ کام کر لیں، مختصراً اگر بتا دیں۔ میں اتنا عرض کروں گا کہ جاتے جاتے نا رحمت حاصل کر لیں، ہاں، کہ رحمت والا اشرا اب دوبارہ نہیں آئے گا، ہاں، دوبارہ نہیں پتہ نہیں اگلا سال کس نے دیکھا ہے۔ جی، کیونکہ رحمت ملے گی تو آگے مغفرت ہے۔ واہ واہ، منسلک ہے یہ سب۔ جی جی، منسلک ہے، یہ ایک دوسرے کے ساتھ ربط ہے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ رحمت کس سے ملے گی، کہ روزہ رکھیں جو اس کے تقاضا ہے، لعلکم تتقون، تقوی پرہیزگاری کے ساتھ، اور 5 وقتہ نماز پڑھیں، قرآن کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ لیں، تو یہ رحمت ملنی ہی ملنی ہے۔ قرآن اللہ تعالیٰ کا دسترخوان ہے، جو اس میں آ گیا گویا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کو مل گئی۔ بس اتنا کام کر لیں تو انشاءاللہ کرم ہوگا۔ جمعۃ المبارک کے حوالے سے ایک بڑا پیارا وظیفہ میں عرض کروں گا، عصر اور مغرب کے درمیان جس کا کوئی کام نہ ہو رہا ہو، بہت بڑی حاجت ہے، بہت بڑی پریشانی اچانک آ گئی ہے، جمعے کے دن یہ وظیفہ 41 مرتبہ کرنا ہے۔ کیا ہے؟ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم، ٹھیک، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم، یہ 1 مرتبہ ہوا۔ تو یہ عصر کی نماز کے بعد جائے نماز پر بیٹھ کر قبلہ روح ہو کر 41 مرتبہ پڑھیں، اپنا وہ مقصد، پریشانی کچھ بھی ہے وہ رکھیں۔ علماء فرماتے ہیں کہ اس کو پڑھنے والا کبھی محروم نہیں رہتا۔ ارے واہ واہ، کیا اور اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ لیں۔ کیا بات ہے، کیا جزاک اللہ، بہت نوازش، بہت بہت شکریہ جناب قبلہ مفتی سہیل حمدی صاحب۔ اس طرح میں نے کہا ناظرین، آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں اپنے سوالات وائس نوٹس کے ذریعے بھی اور تحریری صورت میں بھی، انشاءاللہ کوشش کریں گے ان کو شامل کریں۔ ایک وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد نعتیہ مقابلے کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ۔